जो 1.5% कोटेशन दे दें। कोटेशन का एक लिख दिया कि ग्रेस पीरियड हम देंगे, 6 महीने का किराया नहीं देंगे, क्योंकि ऑपरेशनल फिर जो है हम इसका कि आपके ऊपर अगर कोई मदद है वो आप जो है ना अदा करेंगे। ये हमारे साथ ओनरशिप कि आप पूरी के दायरे में रहेगा। हमारा मेन मकसद यही है कि हम जब कोशिश कर रहे थे हमारा हर एक एहतजाज नंबर 1 जो है वो ऑर्गेनिक रेंट का हमारे जो एग्रीमेंट है उसमें कहीं भी जिक्र नहीं है। ना बहुत से लोगों को पता है कि ऑर्गेनिक रेंट किसको कहते हैं। ऑर्गेनिक रेंट की जो उन्होंने तारीफ़ की है मादे में, जो बाद में लोगों के साथ किए हैं, वो यही है कि जब प्रोजेक्ट ऑपरेशनल हो वो किसी ब्रांडेड कंपनी को किराए पर दिया जाए तो वही एक्चुअल किराया मिलेगा। और इससे पहले उन्होंने हमारे साथ परसेंटेज की थी कि या 1% पर मंथ या 1.5% या 1.2%, और हल जो एग्रीमेंट में मुख्तलिफ एग्रीमेंट में मुख्तलिफ परसेंटेज दी गई है ये देना। नेक्स्ट है फिर हमें एक लेटर मिला कि ग्रेस पीरियड कि यानी 6 महीने का हम ग्रेस पीरियड दे रहे ब्रांडेड कंपनी को और 6 महीने का आप लोगों को रेंट नहीं मिलेगा। तो ये भी एक मादे की खिलाफ वर्जी है। ये मादे में किसी जगह भी कवर्ड नहीं है। नॉर्मल तौर पर हाँ ये भी बता दूं कि ये जो हमारे साथ इनिशियल जो सेल एग्रीमेंट हुए हैं ये ओनरशिप की बुनियाद पर हैं। ये सिर्फ किराए के लिए नहीं है। ये जो हमारे साथ मुआहदा उन्होंने किया है ये हमारे पास रिटर्न पड़े हुए हैं कापियाँ, और ये हमारे साथ ओनरशिप की बुनियाद के ऊपर हैं कि आप फुली ओनर हैं इसके। तो उसके भी उन्होंने लिख दिया कि ग्रेस पीरियड हम देंगे, 6 महीने का किराया नहीं देंगे, जो कि एग्रीमेंट में कवर्ड नहीं है। नेक्स्ट कुछ अरसे के बाद हमें बाई पोस्ट लेटर मिला कि जी प्रोजेक्ट तैयार है और आप लोग पोजीशन ले लें। पोजीशन का एग्रीमेंट में यही लिखा हुआ है कि जब प्रोजेक्ट तैयार हो जाएगा, मुकम्मल होगा, ऑपरेशनल, तो फिर जो है हम इसका पोजीशन देंगे। और पोजीशन के बाद अरसा दिया हुआ है विदिन 30 डेज़ है या कितना है कि आपके ऊपर अगर कोई बकायाजात हैं वो आप जो है ना अदा करेंगे, वो देंगे। लेकिन उस पर भी हम एग्री नहीं हुए। हमारे तमाम ग्रुप वालों का यही मुतालबा है कि ये सारी चीज़ें नाजायज़ हैं, गैर कानूनी हैं और हम इस पर एग्री नहीं करते। तो ये तो अलहदा एक बात चल रही है। इससे और भी कई हैं। हमने अभी तक जितने भी कोशिश की है, हमने अपने मुतालबात मनवाने के लिए एक पुरअमन जदोजहद की है, क्योंकि हमारा जो ग्रुप है ना कोई सियासी है ना कोई कारोबारी है। हमारे ग्रुप में यतीम लोग भी हैं, हमारे ग्रुप में बेवाएँ भी हैं, हमारे ग्रुप में सिविल गवर्नमेंट ऑफिसर्स भी हैं, सर्विंग एंड रिटायर्ड। हमारे ग्रुप में आर्मी के सर्विंग एंड रिटायर्ड लोग भी हैं, कारोबारी लोग भी हैं, डॉक्टर्स भी हैं। मुख्तलिफ़ पेशों से वाबस्ता लोग हमारे इस ग्रुप में शामिल हैं। तो ये एक क्लियर कट बात करना चाहता हूँ कि हमने जो भी काम किए हैं हमने कानून के दायरे में रहकर हमने काम किया, क्योंकि हमारा मेन मकसद यही है कि हम इस एज ग्रुप को हम अपना समझते हैं, क्योंकि हमने सरमाया लगाया है और हम ये नहीं चाहते कि इनको किसी तरीके से नुकसान पहुँचे। दूसरा, हम ये नहीं चाहते कि हमारे ऊपर कोई उंगली रखे कि हम कसूरवार है और हमारे इस एक्शन की वजह से इस ग्रुप को नुकसान पहुंचा, क्योंकि ये ग्रुप जितना तरक्की करेगा, प्रोजेक्ट ये मुकम्मल करेगा, उसमें हमारा फ़ायदा है, हमारा अपना सरमाया लगा हुआ है। हमने बाकी लोगों की तरह इसमें मैं बार बार बता रहा हूँ कि कोई लेन देन हमारा नहीं हुआ है। और इसके लिए हम जब कोशिश कर रहे थे, हमारा हर एक एहतजाज पुरअमन था। पुलिस को हम इन्फॉर्म करते थे, प्रोटेक्शन हम लेते थे, ताकि ऐसे ना कि कोई और बाहर के एलिमेंट या एज ग्रुप वाले कोई वहाँ पर गड़बड़ करें और नाम हमारा आ जाए। और इसके लिए बाकी
ہم نے گروپ میں یہی کہا تھا کہ اپنی مرضی سے لوگ شامل ہونا چاہتے ہیں، اور ہم نے اپنے گروپ کے رول ریگولیشن بنائے ہیں کہ اس کے اوپر وہ عمل کریں گے. کوئی پابندی کسی کے اوپر نہیں تھی، اور اسی وجہ سے بہت سے لوگوں نے پولیس کو بھی درخواستیں دی ہیں. CCPO صاحب سے لوگوں کو امیدیں تھیں، جس طریقے سے وہ اوپن کچہری کر رہے ہیں، جس طریقے سے انہوں نے قبضہ گروپ کے خلاف کام کیے ہیں. ہم اپریشیٹ کرتے ہیں ان پولیس کے ان ایفرٹس کو، اور اسی وجہ سے ہمیں یہ آسرا پیدا ہوا کہ شاید یہ ہماری کوئی مدد کر سکے. تو ہمارے بہت سے لوگوں نے پولیس CCPO صاحب کو درخواستیں دی، لیکن چونکہ وہ لوگ قانونی لوگ ہیں، انہوں نے کئی درخواستیں میرے پاس ہیں، ان کے اوپر مارک کر دیا اپنے DSP صاحب کو یا کنسرن پولیس اسٹیشن کو کہ کال بوتھ دی پارٹیز اور ٹیک لیگل ایکشن یا پروسیڈ لیگلی. اور لیگل آپ کو پتہ ہے کہ جب وہ پروسیڈ کرتے ہیں تو وہ عدالتوں کی کارروائی بہت لمبی کارروائی ہے، کیونکہ ایج گروپ نے بھی اپنے لیگل فرم ہائر کیے ہوئے ہیں، اور ہمارے پاس بھی اتنے پیسے نہیں ہیں کہ ہم مہنگے سے مہنگے وکیل کر لیں. بہرحال جو ہم سے ہو سکتا تھا ہم نے میٹنگز بھی کی ہیں، اور کئی دفعہ ہم نے جو ہے نا احتجاج کی کوشش کی، اور وہ کہتے تھے، انہوں نے ہمارے ساتھ وعدہ کیا کہ ہم آپ کو یہ پیسے دیں گے، لیکن وہ وعدہ پورا نہیں ہوا. ابھی میں آتا ہوں اصل کہانی کے اوپر کہ ہمیں بہت زیادہ ضرورت کیوں پڑی. کیوں کہ آپ لوگوں کو بھی پتہ ہوگا کہ پچھلے دنوں، یعنی کم از کم ہفتہ 10 دن یا 2 ہفتے ہو گئے کہ سوشل میڈیا میں بہت زیادہ باتیں چل رہی ہیں، پریس کانفرنسز ہو رہی ہیں، اور وہ ہے یاسر محسود اور طارق افریدی کے کاروباری لین دین. یہ میں کلیئر کرنا چاہتا ہوں کہ میرے ساتھ جو اس گروپ میں لوگ شامل ہیں، ان کا کسی کے ساتھ بھی کوئی تعلق نہیں ہے. نہ ہمارا تعلق ایج گروپ کے ساتھ ہے، نہ ہمارا تعلق طارق افریدی کے ساتھ ہے. طارق افریدی میرے پاس بھی آیا تھا کہ گروپ میں شامل ہوں. میں نے کہا آپ کا جو طریقہ ہے وہ علیحدہ ہے، ہمارے گروپ کا طریقہ یہ ہے کہ بڑے شرافت کے ساتھ اور امن طریقے سے ہم اپنا احتجاج اور ہم اپنے مطالبات پیش کرتے ہیں. ابھی مختلف پریس کانفرنسز جب ہم نے سنی، اسپیشلی اس میں ایک تو محسودوں کا جو جرگہ تھا، ایک وہ پریس کانفرنس کا میں ریفرنس دوں گا، ایک ناصر محسود صاحب جو یاسر محسود کے بھائی ہیں ان کی جو پریس کانفرنس تھی، اور ایک طارق افریدی صاحب کی. ان کی جب پریس کانفرنس ہمیں سنی تو ہمیں یہ تاثر ملا کہ یہ تو 091 مال کی جو ہے، جس میں ہم نے اپنا حق حلال کا سرمایہ لگایا ہوا ہے، ان کو یہ تقسیم کر رہے ہیں. کیونکہ آپ لوگ پڑھ لیں کلیئر کٹ، جو بادشاہی خان ہے، بڑے بزرگ مشر ہیں جرگے کے، وہ انہوں نے یہ کہا کہ ہمیں یاسر محسود کئی معلوم جگہ سے ٹیلی فونیں کر رہا ہے کہ اس پر تشدد ہو رہا ہے. بلکہ میں نے تو خود سنی ہے، اور اس میں ایک ذکر تھا کہ اس کی ٹانگ توڑ دی ہے یا ہاتھ ٹوٹا ہوا ہے، اور وہ ریکویسٹ کر رہا ہے کہ یہ ساری چیزیں طارق افریدی جو کچھ مانگتا ہے اس کو لکھ کے دے دو. ہم اس کے اوپر بھرپور احتجاج کرتے ہیں، مطالبہ کرتے ہیں کہ یہ 091 یا جو باقی پروجیکٹ ہے، یہ گروپ ہیں اور اس کے علاوہ بھی ہیں جو ان کا حق ہے. ہم نے سرمایہ کی ہے، ہم نے قانونی طریقے سے سیل ایگریمنٹ ایگزیکیوٹ کر کے اور اس میں سرمایہ کر کے یہ ہمارا حق ہے، اور اس کے اوپر کسی کا بھی حق نہیں ہے کہ وہ آپس میں تقسیم کریں. تو اس لیے ہم اس کو جیسے کہتے ہیں بندر بانٹ کی اجازت کسی حالت میں بھی